अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं मोहम्मद जुनैद। तो आज मैं अपने दोस्तों और साथियों के लिए लोन्स एंड बैंकिंग पॉइंट चैनल पर यू माइक्रो फाइनेंस बैंक की जानब से कर्ज स्कीम लेकर आया हूं। बहुत ही कम और सादा शराइत पर कर्ज हासिल कर सकते हैं। यू बैंक आपको कौन कौन से फीचर्स और बेनिफिट्स दे रहा है, कौन कौन से कर्ज के लिए डॉक्यूमेंट चाहिए, कैसे अप्लाई करना होगा, मुकम्मल तफसीलात के साथ आपको गाइड करूंगा। तो चलो शुरू करते हैं। आपकी स्क्रीन पर नजर आ रहा है कि मैं इस वक्त यो माइक्रो फाइनेंस बैंक की ऑफिशियल वेबसाइट के ऊपर मौजूद हूं। आपको आज मैं जो दो लोन्स की स्कीम के बारे में मालूमात दूंगा वो है सैलरी लोन और दूसरी है पेंशन लोन। तो सबसे पहले नंबर पर हम सैलरी लोन के बेनिफिट्स और फीचर देख लेते हैं। जो सैलरीड पर्सन है, जो सैलरी हासिल करते हैं, चाहे वो प्राइवेट काम करते हैं या गवर्नमेंट की नौकरी करते हैं, तो वो ये कर्ज हासिल कर सकते हैं अपनी इमरजेंसी जरूरत के लिए। 3.5 लाख रुपए तक आप कर्ज ले सकते हैं। तो सबसे पहले नंबर पर हम इसके बेसिक फीचर देखते हैं कि सैलरी लोन के क्या यू माइक्रो फाइनेंस बैंक आपको फीचर दे रहा है। तो सबसे पहले नंबर पर देखें, आपको 3.5 लाख रुपए तक कर्ज दिया जाएगा और लोन ऑप्शन फॉर गवर्नमेंट, सेमी गवर्नमेंट एंड प्राइवेट सेक्टर एम्प्लॉय, यानी कि चाहे आप गवर्नमेंट की नौकरी करते हैं या सेमी गवर्नमेंट के इदारे में काम करते हैं या किसी प्राइवेट गवर्नमेंट के एम्प्लॉय हैं, यानी किसी की प्राइवेट सेक्टर के एम्प्लॉय हैं, किसी प्राइवेट कंपनी के अंदर काम करते हैं, तो आप ये लोन ले सकते हैं अपनी किसी भी इमरजेंसी जरूरत के लिए, किसी भी जाती जरूरत के लिए। ठीक है, ये जरूरी नहीं है कि गवर्नमेंट वाले एम्प्लॉय ले सकते हैं, ये प्राइवेट वाले भी ले सकते हैं और गवर्नमेंट वाले भी और सेमी गवर्नमेंट वाले भी हजरात ले सकते हैं, इस ऑप्शन से फायदा उठा सकते हैं। ठीक है, उसके बाद नेक्स्ट देखें एम्बेडेड क्रेडिट लाइफ एंड हेल्थ इंश्योरेंस, यानी कि आपको हेल्थ इंश्योरेंस भी दी जाएगी। उसके बाद जो आपको टेन्योर दिया जाएगा वो आप तकरीबन 60 मंथ के लिए, यानी कि आप 5 सालों के लिए ये कर्ज ले सकते हैं। ये आपकी चॉइस होगी, आप 1 साल के लिए लेते हैं, 2 साल के लिए या 3 के लिए या 5 सालों के लिए। उसके बाद एक वेरी वेरी इंपॉर्टेंट बात है कि आपने ये मंथली इंस्टॉलमेंट के अंदर, यानी कि मंथली किस्त देनी होती है। हर मंथ में आपने जितना भी किस्त दिया होगा, हर मंथ आप किस्त बनेगी वो आप पे करेंगे। ठीक है, उसके बाद नेक्स्ट वेरी वेरी इंपॉर्टेंट चीज है वो है रिक्वायर्ड डॉक्यूमेंट्स, यानी कि आपको कौन कौन से डॉक्यूमेंट चाहिए इस लोन के लिए। आपके पास ओरिजिनल CNIC यानी कि शनाख्ती कार्ड मौजूद होना चाहिए, एक पासपोर्ट साइज फोटो आपके पास होनी चाहिए, उसके बाद आपके पास सैलरी स्लिप होनी चाहिए जिस भी आप कंपनी या ऑर्गेनाइजेशन के अंदर काम करते हैं उसकी। ठीक है, ये मैंने आपको इसकी मालूमात दे दी सैलरी लोन की, कौन कौन से आपके पास डॉक्यूमेंट होने चाहिए, कौन कौन से आपको यू माइक्रो फाइनेंस बैंक फीचर प्रोवाइड कर रहा है। उसके बाद दूसरे नंबर पर जो है वो है पेंशन लोन, यानी कि ये वाला जो लोन है सिर्फ और सिर्फ पेंशनर हजरात जो हैं वो लोन ले सकते हैं, यानी कि जो गवर्नमेंट के एम्प्लॉय हैं या फिर सेमी गवर्नमेंट के, वो ये लोन ले सकते हैं। सिर्फ ये बात आपने याद रखनी है क्योंकि जो पेंशनर हजरात हैं वो ये लोन से फायदा उठा सकते हैं। 3.5 लाख रुपए तक आप ये कर्ज ले सकते हैं। यहाँ पर सबसे पहले नंबर पर हम इसके बेसिक फीचर को देख लेते हैं। यहाँ पर पहला ही पॉइंट ये मेंशन है कि आप ये 3.5 लाख रुपए तक कर्ज ले सकते हैं जो पेंशनर हजरात हैं सिर्फ। ठीक है, उसके बाद जो आपने किस्तें वापस करनी है वो हर मंथ आपने एक एक किस्त देनी है इस लोन की, जितना भी आप कर्ज लेते हैं। ठीक है, उसके बाद आपने तकरीबन 5 सालों के लिए ये कर्ज ले सकते हैं। ये आपकी चॉइस होगी, आप 1 साल के लिए लेते हैं, 2 साल के लिए, 3 के लिए, 4 के लिए या 5 सालों के लिए आप कर्ज लेते हैं। ठीक है, ये आपकी मर्जी होगी। उसके बाद नेक्स्ट देखिए हमारे पास जो रिक्वायर्ड डॉक्यूमेंट्स हैं, यानी कि इस कर्जे के लिए आपके पास कौन कौन से डॉक्यूमेंट्स होना जरूरी है तब आपको ये कर्ज मिलेगा। ठीक है, यहां पर देखें आपके पास ओरिजिनल शनाख्ती कार्ड होना चाहिए, उसके बाद आपके पास पासपोर्ट साइज फोटो होनी चाहिए। जिस बंदे ने कर्ज लेना है उसके पास उसकी अपनी फोटो एक होनी चाहिए पासपोर्ट साइज। उसके बाद आपके पास पेंशन बुक होनी चाहिए, यानी कि जिसके ऊपर आप तनख्वाह लेते हैं, जो आपको मिलती है पेंशन, ठीक है, वो आपके पास पेंशन बुक होनी चाहिए। चाहे आप किसी भी बैंक के अंदर लेते हैं पेंशन, ठीक है, किसी भी अकाउंट के अंदर आपकी आती है, लेकिन अगर आपने यू माइक्रो फाइनेंस बैंक से लेनी है तो आपके पास ये सारे डॉक्यूमेंट्स होना जरूरी है। ठीक है, मैंने आपको पेंशन लोन के बारे में बताया,
اس کے بعد میں نے آپ کو سیلری لون کے بینیفٹس اور فیچر اور ڈاکومنٹس کے بارے میں معلومات دی. اب ویری ویری امپورٹنٹ چیز رہ گئی ہے، وہ ہے آپ کے پاس جو آپ کو شیڈول آف چارجز، یعنی کہ جو آپ کو شیڈول آف چارجز پرووائڈ کرنے ہیں یا پھر آپ کو جو چارجز دینے ہیں اس لون کے لیے. یہاں پر آپ دیکھ سکتے ہیں یو مائکرو فائنانس بینک کے جو شیڈول آف چارجز ہیں، ایک بات آپ نے یاد رکھنی ہے، ہر سال یہ چینج ہوتے ہیں، ہر 6 مہینے کے بعد شیڈول آف چارجز چینج ہوتے ہیں. یہ جنوری 1 سے لے کے 30 جون تک ہیں، ٹھیک ہے. 30 جون کے بعد آپ کے نئے شیڈول آف چارجز آئیں گے، کم بھی ہو سکتے ہیں، زیادہ بھی ہو سکتے ہیں، زیادہ تر زیادہ ہی ہوتے ہیں، ٹھیک ہے، شیڈول آف چارجز. تو یہاں پر دیکھیں آپ کو کیا کیا شیڈول آف چارجز میں پے کرنا پڑے گا. تنخواہ لون اگر آپ 3.5 لاکھ روپے تک لیتے ہیں تو آپ کو 3% آف لون اماؤنٹ پلس آپ کو فیڈ پے کرنا پڑے گا. اور اس کے بعد اگر آپ پینشن لون لیتے ہیں 3.5 لاکھ روپے تک، تب بھی آپ کو 3% آف لون اماؤنٹ پلس آپ کو فیڈ پے کرنا پڑے گا اس بھی لون سکیم کے اندر. یعنی کہ دونوں میں سے آپ دونوں یا تنخواہ لون لیتے ہیں یا پینشن لون لیتے ہیں تو آپ کو 3% آپ جو بھی لون اماؤنٹ لیں گے اس کے اوپر وہ لگے گا، اور پلس آپ کو فیڈ بھی دینا پڑے گا، شیڈول آف چارجز کے اندر یہ شامل ہے، ٹھیک ہے. اس کے بعد ویری ویری امپورٹنٹ چیز آ جاتی ہے کہ آپ نے اپلائی کیسے کرنا ہے، ٹھیک ہے. اپلائی کرنے کے لیے آپ پورے پاکستان کے اندر یو مائکرو فائنانس بینک کی برانچز موجود ہیں. آپ کسی بھی نزدیکی برانچ کے اندر چلے جائیں، ٹھیک ہے، آپ کے ہر ضلع ہر تحصیل کے اندر ان کی برانچز موجود ہیں. اس برانچ کے اندر جا کے آپ اپلائی کر سکتے ہیں. وہیں سے آپ کو کیا ملے گا؟ ایپلیکیشن فارم ملے گا، ٹھیک ہے. ایپلیکیشن فارم لے کے آپ نے کیا کرنا ہے؟ وہ فل کرنا ہے. فل کرنے کے بعد آپ نے ساتھ جو میں نے آپ کو ڈاکومنٹس بتائیں وہ آپ نے اٹیچ کرنے ہیں، ٹھیک ہے. اس کے بعد نیکسٹ دیکھیں، اگر آپ نے یہاں پر دیکھ سکتے ہیں ہیڈ آفس کا ایڈریس نمبر اور رابطہ نمبر یہاں پر دیکھ سکتے ہیں بتایا گیا. آپ ٹول فری نمبر کے اوپر رابطہ بھی کر سکتے ہیں، ٹھیک ہے. اگر آپ نے آن لائن اپلائی کرنا ہے یا کوئی آپ کی کمپلینٹ ہے تو آپ یہاں پر کلک کریں گے، کلک ہیئر کے اوپر. یہاں پر آپ نے کلک کرنا ہے، تھوڑا سا ویٹ کرنا ہے، آپ کے سامنے ایک ایپلیکیشن فارم اوپن ہو کے آ جائے گا. ایپلیکیشن فارم کے اندر آپ اپنی کمپلینٹ بھی درج کروا سکتے ہیں، یا پھر آپ نے 24 گھنٹوں کے اندر اندر کسی بھی نمائندے سے بات کرنی ہے تو وہ آپ جب کمپلینٹ درج کروائیں گے تو وہ آپ سے خود آٹومیٹیکلی یو مائکرو فائنانس بینک کا نمائندہ آپ سے رابطہ کر لے گا، ٹھیک ہے. یہاں پر تھوڑا سا ویٹ کرنا ہے تو آپ کا ایپلیکیشن فارم اوپن ہو جائے گا. اچھا، کمپلیٹ فارم یہاں پر اوپن ہو چکا ہے. آپ آن لائن اپلائی بھی کر سکتے ہیں. کیسے؟ یہاں پر دیکھیں، آپ نے اپنا فل نیم، یہاں پر آپ نے اپنا نام انٹر کرنا ہے، جو بھی آپ کا نام ہوگا وہ یہاں پر آپ انٹر کریں گے، ٹھیک ہے. اس کے بعد آپ نے یہاں پر اپنا شناختی کارڈ نمبر انٹر کرنا ہے، جو بھی آپ کا شناختی کارڈ نمبر ہوا. اس کے بعد یہاں پر آپ نے اپنا موبائل نمبر انٹر کرنا ہے، جو بھی آپ کے پاس سیل فون ہے اس کا آپ نے کیا کر دینا ہے؟ یہاں پر موبائل نمبر انٹر کر دینا ہے، ٹھیک ہے. اس کے بعد آپ نے دوسرا اگر آپ کے پاس اور بھی سیم ہے تو اس کے لیے بھی آپ نے یہاں پر کیا کر دینا ہے؟ وہ بھی آپ نے موبائل نمبر یہاں پر انٹر کر دینا ہے. اس کے بعد آپ نے نیکسٹ کیا کرنا ہے؟ اپنا پوسٹل ایڈریس بتانا ہے، کون سا آپ کا پوسٹل ایڈریس ہے. اس کے بعد آپ نے اپنی جی میل بتانی ہے، جو بھی آپ کے پاس جی میل ہوئی، تاکہ آپ سے نمائندہ ایگزیکٹ نمبر پر یا آپ کی ای میل پر رابطہ کر سکے. اس کے بعد دوبارہ آپ نے یہی ای میل آپ کے پاس ہے تو یہی آپ نے یہاں پر کاپی پیسٹ کر دینی ہے. اس کے بعد نیکسٹ دیکھیں، آپ کمپلیٹ یا کس کے ریلیٹڈ آپ نے رابطہ کرنا ہے تو بینک لون کے ریلیٹڈ ہے. اس کے بعد یہاں پر بتاؤں گا مجھے جی سیلری لون چاہیے، سیلری لون کے متعلق میں رابطہ کرنا چاہتا ہوں، ٹھیک ہے. اس کے بعد میں نے کیا کرنا ہے؟ یہاں پر نیچے آپ دیکھیں میں نے سبمٹ والے بٹن کے اوپر پریس کر دینا ہے. جب میں سبمٹ والے بٹن کو پریس کروں گا تو میری جو ایپلیکیشن یہ فارم ہے نا، یہ یو مائکرو فائنانس بینک کی طرف چلا جائے گا. یو مائکرو فائنانس بینک کا نمائندہ 24 گھنٹوں کے اندر اندر مجھ سے رابطہ کر لے گا، ٹھیک ہے. یہ میں نے آپ کو مکمل معلومات دے دی، کیسے یعنی کہ کون کون سے آپ کو شیڈول آف چارجز پے کرنے پڑیں گے پینشن لون کے اوپر اور سیلری لون کے اوپر، ٹھیک ہے. یہ مکمل ویڈیو تھی. آپ کو ویڈیو کیسی لگی مجھے کمنٹ سیکشن میں بتائیں. مزید ایسی ویڈیوز کے لیے میرے چینل لونز اینڈ بینکنگ پوائنٹ کو سبسکرائب کر لیں اور بیل آئیکن کو پریس کیا کریں تاکہ ہر آنے والی انٹرسٹنگ ویڈیو آپ کو بر وقت ملتی رہے. اور کمنٹ سیکشن میں اپنی قیمتی رائے مجھے ضرور دیں. شکریہ. ٹل دین اللہ حافظ.